खुदावंद के ज़िंदा और जलाली पाक कलाम में से हमारे लिए आज की तिलावत यूहन्ना नबी की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 14 बाब 15 आयत से। अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे और मैं बाप से दरख्वास्त करूँगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे, यानी रूहे हक, जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती क्योंकि ना उसे देखती और ना जानती है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे पास आऊँगा। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। आपकी। खुदावंद के जिंदा कलाम में जो आज हमारे लिए पैगाम है, खुदावंद का शुक्र है कि हम मसीही घरानों से ताल्लुक़ रखते हैं और हमारी बुनियाद मसीहत पर है। तो जो मसीही अकीदे की बुनियाद है वो तसलीस पर, यानी जिसका मतलब है खुदा बाप, बेटा और रूह कुदस के। खुदा बाप में 3 इश्खास है, 3 शख्सियतें पाई जाती हैं, बाप भी है, बेटा भी है और वो रूह कुदस भी है। जब तक हम तीनों पर ईमान रखते हैं तो तसलीस का अकीदा जो है वो पूरा होता है और फिर हमारी मसीहत का जो ईमान है वो मुकम्मल होता है। तो आज हम जब देखेंगे तो रूह कुदस के बारे में देखेंगे जो तीसरा मददगार शख्स है। हम देखेंगे कि रूह कुदस हमें कैसे या कब और कहाँ से और कैसे मिलता है। तो आज की तिलावत में हमने पढ़ा, तो अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे और मैं बाप से दरख्वास्त करूँगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ हो, यानी रूहे हक, रूह कुदस। यहाँ पर इस मुख्तसर सी आयात में इन तीनों सवालों का जवाब कि हमें रूह कुदस कैसे या कब मिलता है और कहाँ से मिलता है, और फिर हम इसका काम देखेंगे कि हमारी ज़िंदगियों में रूह कुदस का काम क्या है। तो रूह कुदस हासिल करने के लिए हमें पहले खुदावंद यीशु मसीह से मोहब्बत रखनी है। वो कहते हैं अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे और मुझसे मोहब्बत रखोगे। इससे पहले अगर इसी चैप्टर में, इसी बाब में हम इसका मुतालिया करें तो वहाँ पर लिखा है जो मुझसे मोहब्बत रखता है वो बाप से मोहब्बत रखता है, जो मुझे जानता है वो बाप को जानता है। पहले हम किसको जानेंगे? यीशु मसीह को, जिसे खुदा ने इंसान बनाकर इस दुनिया में भेजा। तो पहले हम क्या करेंगे? खुदा यीशु को जानेंगे तो फिर हम खुदा बाप तक पहुंच सकते हैं। तो खुदा बाप जो है फिर खुदा यीशु मसीह के वसीला से हमें रूह कुदस अता करता है। खुदा बाप जो रूह है, अगर हम पैदाइश का मुतालिया करें तो वहाँ पर है कि खुदा की रूह पानियों पर जुम्बश करती थी। फिर खुदा जिस्मानी तौर पर जिस्म लेकर इस दुनिया में बेटे के रूप में आ गए। अब ये जो अल्फाज, जो ये आयात तो हमने आज पढ़ी हैं, ये खुदा यीशु मसीह अपना सलीबी सफ़र शुरू करने से पहले अपने शागिर्दों से मुखातिब थे। उन्हें ये आखिरी हदायत, अहकामात और तालीम दे रहे थे। अपने जाने से पहले, सलीबी सफ़र पर जाने से पहले उनको कुछ हदायत दे रहे थे। ये उस वक्त तो उनके लिए थी, लेकिन आज ये हम इंसानों के लिए है जो उसके कलाम को सुनते और उसको पढ़ते हैं। आज के वक्त में ये हमारे लिए है। वो हमें कहता है कि अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे और मुझसे मोहब्बत रखोगे, पहला काम क्या है कि हमने उसके हुक्मों को मानना है। जब हम उसके हुक्मों को मानेंगे, उससे मोहब्बत रखेंगे, तो उसके हुक्मों को मानेंगे। जब उसके हुक्मों को मानेंगे तो खुदा बाप के हुक्म जो है
جو خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیں ملے ہیں تو ہم انہیں مانیں گے۔ ان دونوں کے بعد جب خدا یسوع مسیح ہم اس سے محبت رکھ کے اس کے احکامات پر عمل کریں گے تو وہ خدا سے ہمارے لیے سفارش کرے گا، دعا کرے گا کہ وہ ہمیں روح القدس عطا کرے۔ اور وہ روح القدس کون ہے؟ وہ ہمارا مددگار ہے جو ہر وقت روحانی طور پر ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ اور کن کو ملتا ہے؟ جو اسے جانتے ہیں، یسوع مسیح کو۔ یہاں پر لکھا ہے کہ یعنی روح حق جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی، ہر کوئی بندہ اس کو حاصل نہیں کر سکتا، اور ہم یسوع کے بغیر ڈائریکٹ خدا کے پاس بھی اور نہ ہی روح القدس کو ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ ان دونوں کے درمیان ایک جو اہم شخصیت وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ جب ہم اس پر ایمان رکھیں گے، اس کے حکموں کو مانیں گے تو پھر ہمیں خدا باپ بھی ملے گا اور روح القدس بھی ملے گا، تو پھر ہمارے مسیحت ہونے کا حق جو ہے وہ پورا ہوتا ہے، پھر ہمارا مسیح ایمان جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے۔ ان کے بغیر ہماری محبت بھی ادھوری ہے اور ہمارا ایمان بھی نامکمل ہے۔ اگر ہم یسوع کو چھوڑ کر ڈائریکٹ خدا کے پاس جانا چاہیں تو یہ بھی ممکن نہیں، اور اگر ہم یسوع کو چھوڑ کر روح القدس پانا چاہیں تو یہ بھی ممکن نہیں، کیونکہ اس ان آیات میں واضح لکھا ہے کہ تم میرے حکموں پر عمل کرو گے، مجھ سے محبت رکھو گے تو پھر میں کیا کروں گا؟ تمہارے لیے درخواست کروں گا، تمہارے لیے خدا سے سفارش کروں گا، دعا کروں گا کہ وہ آپ کو ایک مددگار بخشے، اور وہ ابد تک تمہارے ساتھ رہے گا۔ ابد تک، ابد یعنی ہمیشہ تک۔ یہ جسم بے شک فانی ہے، اس نے ایک دن ختم ہونا ہے، ہم نے مرنا ہے اور اس جسم نے مٹی میں مل جانا ہے، تو یہ ابدی جسم، ابدی زندگی نہیں ہے۔ تو ابد تک ہمارے ساتھ روح القدس تب ہی رہے گا جب ہم یسوع پر ایمان لائیں گے، خدا پر ایمان لائیں گے، اور پھر روح القدس جو ہے وہ انعام کے طور پر پائیں گے۔ جب روح القدس ہمارے اندر ہماری زندگیوں میں ہوگا تو پھر ہم ہمیشہ کی زندگی یعنی ابدی زندگی کے وارث بن سکیں گے۔ یہاں پر کلام میں لکھا ہے کہ دنیا اس کو حاصل نہیں کرے گی کیونکہ نہ وہ اسے دیکھتی اور نہ جانتی ہے۔ تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا۔ ہم تب جانیں گے، تب وہ ہمارے اندر رہے گا جب ہم اسے جانتے ہیں۔ اس وقت رسول جو خدا کے شاگرد جو تھے وہ اس کو دیکھتے بھی تھے اور جانتے بھی تھے، تو تب وہ ان کے ساتھ رہتا۔ اور اب جب وہ اس دنیا کو چھوڑنے کو ہے جسمانی طور پر، تو وہ ہم سے مخاطب ہے کہ اگر ہم اسے آج کے دن جانچیں گے، اس کو جانیں گے، دیکھیں گے، تو وہ روحانی طور پر ہمارے اندر رہے گا اور ہمارے ساتھ چلے گا، کیونکہ اس کا وعدہ ہے کہ وہ ہم تمہیں یتیم نہیں چھوڑے گا۔ وہ ہمیں اپنا مددگار روح القدس دے گا جو ہر وقت ہماری رہنمائی نگہبانی کرے گا اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا وارث بھی بنائے گا۔ اگر ہم پولس رسول کا خط رومیو کی کلیسیا کے نام اس کا 8 باب پڑھیں تو اس میں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ روح القدس کے وسیلہ سے زندگی ہے۔ اگر ہم روح القدس کو اپنے اندر لے لیتے ہیں، خداوند کے حکموں پر عمل کرتے ہیں، اپنی زندگیوں میں روح القدس کو پہچانتے ہیں، اس کے پھلوں کو، اس کے کاموں کو پہچان کر ان پر عمل کرتے ہیں، تو یہ روح القدس کے وسیلہ سے ہمیں زندگی ملتی ہے۔ یہاں پر کچھ آیات میں آپ کے سامنے رومیو کے خط میں سے پڑھوں گی، کیونکہ جو جسمانی ہیں وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں، لیکن جو روحانی ہیں وہ روحانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں، اور جسمانی نیت موت ہے مگر روحانی نیت زندگی اور اطمینان ہے، اس لیے کہ جسمانی نیت خدا کی دشمنی ہے، کیونکہ نہ تو خدا شریعت کے تابع ہے نہ ہو سکتی ہے، اور جسمانی ہیں وہ خدا کو خوش نہیں کر سکتے۔ یہاں پر روحانی اور جسمانی زندگی کے بارے میں کچھ بیان کیا گیا ہے کہ جو جسمانی نیت
ہم جسمانی نیت جسمانی خواہشات رکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہم جسمانی ہیں اور ہماری زندگی بھی جسمانی ہوگی. لیکن ہماری نیت، اگر ہماری سوچ، ہمارے خیالات روحانی ہیں، اگر ہمارے اندر روح ہوگی تو ہم روحانیت میں بڑھیں گے نا. اگر ہمارے اندر خدا کا روح القدس ہوگا تو ہماری نیت جو ہے وہ روحانی ہوگی، ہماری سوچ روحانی ہوگی، تو پھر ہم روحانیت والے خداوند کو خوش کرنے والے کام کریں گے. تو جب ہم خداوند کی خوشی میں آگے بڑھتے ہوئے روحانیت والے کام کریں گے تو پھر ہمیں ہمیشہ کی زندگی اور اطمینان جو ہے وہ حاصل ہوگا. جسمانی نیت کے ساتھ ہم ہمیشہ کی زندگی، خوشی اور اطمینان حاصل نہیں کر سکتے. ہم روحانی نیت اور روحانی زندگی کے ساتھ یہ ساری چیزیں حاصل کر سکتے ہیں جس کا خداوند نے ہم سے وعدہ کیا ہے. تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم جسمانی نیت کی، جسمانی خواہشات کی، اس دنیاوی خواہشات کی پرواہ نہ کریں، بلکہ خدا سے اور یسوع مسیح سے ابدی زندگی پانے کے لیے اس سے محبت رکھیں اور اس کے حکموں پر عمل کر کے ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن سکیں. اور خدا نے جو مددگار ہمیں دینے کا وعدہ کیا ہے یعنی روح القدس، اس کو اپنی زندگیوں میں لے کر خدا کے بتائے ہوئے حکموں کے مطابق زندگی بسر کر سکیں. خداوند مجھے اور آپ کو آج کے کلام کے وسیلہ سے ڈھیروں برکتوں سے نوازے اور ہمیں ہمت طاقت دے کہ ہم اس کے حکموں پر عمل کرتے ہوئے اور خداوند یسوع سے اپنے دل و جان سے محبت کرتے ہوئے خدا سے درخواست کریں کہ وہ ہمیں اپنے پاک روح کا، روح القدس کا مسا عطا کرے تاکہ ہم روحانی ایمان میں بھی بڑھتے چلے جائیں اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن سکیں. خداوند آپ کو اور مجھے اس کلام کے وسیلہ سے ڈھیروں برکتوں سے نوازے. میری طرف سے آپ سب کو سلام. جیسے کہ بیٹی سمیرا نے بہت ہی خوبصورت لفظوں سے کلام مقدس کو بیان کیا، اور ایسے ہی ہم نے دیکھنا ہے کہ جو روح القدس ہے ہم اسے کیسے حاصل کر سکتے ہیں. ہر وقت ہمارا ذہن جو ہے وہ جو تو خدا کی طرف ہوگا تو ہمارے اندر ہر وقت خدا کا روح کام کرے گا. اور جب ہم ادھر ادھر کی باتیں، شرارتیں یا ایسے کوئی کام کرتے ہیں تو روح تو کام نہیں کرتے. روح اس طرح رنجیدہ بھی ہو جائے گا اور پھر کام آنا شروع ہو جائے گا. کلام سننے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ ہم جب کہ کلام سنیں تو اس کو غور سے سنیں، غور سے سنیں اور اپنے دل میں اس کو جگہ دیں. جگہ دیں تو پھر ہم ایسی ہی عادتیں جو کلام ہمیں بتاتا ہے وہ سیکھیں. کوئی بھی بری چیز ہے، کوئی برا بولتا ہے یا ایسی کوئی بات میں رکاوٹ ڈالتا ہے تو اس میں کو صاف کسی کے ساتھ اس کو گزارنا ہے کہ خداوند کا نام عزت اور جلال پائے. ہمیں ہر وقت ضرورت ہے کہ ہم ایک دوسرے کو بتاتے رہیں، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ یہ نبوت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، ہر وقت تو اس کا ورد کرتا ہے. ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو پہچاننا ہے، دیکھنا ہے کہ ہم
खुदावन की तरफ ध्यान है या नहीं, या अपने बच्चों को कुछ बताते हैं या नहीं। बेटा इस तरह बैठना है, इस तरह खड़े होना है, इस तरह कलाम सुनना है, इस तरह खाना है, इस तरह पीना है। अगर ये नहीं होता तो फिर उस जगह पर रूह का आना तो नामुमकिन है, क्योंकि रूह उस जगह पर आता है कि जिस जगह पर जो दिल खाली होता है, उसमें उसका सिर्फ नाम होता है, या किसी के साथ भलाई करना ये होता है। अगर ये नहीं तो फिर हम नाक़िस हैं। आया कि हम आज के कलाम के लिए, आज की इबादत के लिए हम खुदावंद के बहुत शुक्रगुजार हैं। और जैसे कि बच्चों ने गीत गाए और खुदावंद ने एक एक को हिम्मत और ताकत दी, और बेटी ने बहुत खूबसूरती से कलाम मुक़द्दस को बयान किया, एक एक को बरकत दे, एक एक को बरकतों से मालूमाल करें। आए हम अपने सर को झुकाएं और खुदावंद के तख्त के सामने सिर नबूकें कि हमारा खादी और नमा है, हमारे दिल और गुर्दे से वाकिफ है कि हम किसकी चीज़ के मोहताज हैं। नहायती मेहरबान से देख खुदावंद तेरी तारीफ और तेरी तमजीद करते हैं कि शुक्र है रहीम बाप के तूने हमको ये मौका बख्शा, ये मौका देखने के लिए शौकत मेहरबानी खुदावंद सतूने दिन हमारी रात हमारी फास्ट निगाहबानी की है, दिन लिया हमारी फास्ट निगाहबानी कर मुश्किलातों से बचा तेरा आज़माइश में से निकलने की राह पैदा कर। तेरा खून हमारे जिस्म में काम करे, तेरे फरिश्ते हमारी निगाहबानी, जैसे कि तू इबादत के शुरू से लेकर आखिर तक हमारे साथ साथ रहा और एक एक को बड़ी बरकत दी। इस कलाम के वसीला से एक एक की जिंदगी तब्दील हो, एक एक को बड़ी बरकत देनी है, एक एक को बरकतों से माल करना। ये दुनिया में जो मसीहों पर अफरा तफरी फैली हुई है, एक एक में तेरा रूह काम करे, एक एक दिल दिमाग से तब्दील हो। ये खुदावन तो वो तो कहता है कि जब तुम सताए जाओ तो फिर खुदावन का शुक्र करो, क्योंकि खुदावन का जलाल तुझ में साफ होगा और खुदावन एक एक को बड़ी बरकत दे और एक एक खादम को अपने नाम के लिए तैयार कर, और एक एक को जैसे कि खुदावन कोई भी काम करता है, जिस तरह भी खुदावन की हमद व सना करता है, या कोई वीडियो बनाता है या गाता है या बजाता है, वो एक को तूने बड़ी बरकत देनी है। आज जिस जगह पर भी तेरे नाम की हमद व तारीफ की जाए उस जगह पर तू मौजूद होना है और एक एक की रहनुमाई करनी है, बड़ी बरकत देनी है। बरकतों से मालो माल कर खुदावन बड़ी आज़ाद दरख्वास्त सुन और कबूल कर, मसीह यीशु दा वास्ता एक मांगते हैं, आमीन। ऐ हमारे बाप तू आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आवे, तेरी मर्जी जैसा आसमान जमीन पर भी हो। हमारे रोज रोटी आज संदे, जिस से अपने कर्जा माफ कर दे, तू साडे कर्जा माफ कर दे, सानू अजमाइश च ना पा, सब बुराई तो बचा, क्यों जो बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तख्त तेरा है, आमीन। सलाम मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरी पेट का फल यीशु। ऐ हमेशा मरियम खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। जलाल बाप और बेटी रुहल कुद्दस का हो, जैसे कि हमेशा हमेशा इन बच्चों के साथ साथ, इस घर के साथ, इस घर के साथ साथ, बाप बेटे नाम पे